बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन। नाज़रीन, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हलफबरदारी से पहले ही IMF की जानिब से एक बहुत बड़ा हुक्म सामने आ चुका है। अगर हुकूमत पाकिस्तान इस हुक्म को तस्लीम कर लेती है तो फिर आवाम की मज़ीद चीखें निकलने वाली हैं। अगर हुक्म तस्लीम न करे तो पाकिस्तान की इस नई हुकूमत को आगे हुकूमत चलाने में कई दुश्वारियों का सामना करना पड़ सकता है। अगर ये कहा जाए कि हुकूमत चलाना ही मुमकिन नहीं तो मेरे ख़्याल में बेजा नहीं होगा। एक तो इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, आज MKM पाकिस्तान और मुस्लिम लीग नून के दरमियान कुछ वजारतों पर आज इत्तेफाक हो चुका है। कौन सी वजारतें हैं और आखिरकार MKM पाकिस्तान इन्हीं वजारतों के लिए बज़िद क्यों है, क्या वजह बनी है? और आज पार्लियामेंट हाउस के अंदर अब से कुछ देर पहले MKM पाकिस्तान के कन्वीनर खालिद मकबूल सिद्दीकी का हमसे गुफ्तगू करते हुए क्या कहना था, उसका जो मौक़िफ़ है, क्या कह रहे थे वो भी आप लोगों को सुनवाएंगे। उसके अलावा अब से कुछ देर पहले पार्लियामेंट में ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के इस वक्त मेंबर हैं, उमर अयूब और बैरिस्टर गौहर, दोनों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने इस वक्त यहाँ पार्लियामेंट में हमसे गुफ्तगू की है। उनका क्या कहना था कि आगे उन्होंने कैसे सिस्टम को लेके आगे बढ़ना है, पार्लियामेंट में उनकी हिकमत अमली क्या होगी, वो क्या डिमांड कर रहे हैं, क्या अवामी इशूज़ पर ज़्यादा बात करेंगे या फिर कोई और डिमांड होगा। सुनकर बैरिस्टर गौहर और उमर अयूब की गुफ्तगू सुनकर आप हैरान हो जाएंगे, ये भी आप लोगों को बताएंगे। उसके साथ साथ आज MKM पाकिस्तान के दरवाजे पर खुद जरदारी चल कर पहुँच चुके हैं। क्या अपील की है, क्या बताया है, ये भी बताएंगे आज के प्रोग्राम में। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई होगी और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स बर वक्त आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अभी और इसी वक्त हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक लाजमी आप लोगों ने करना है, उससे यकीनन हमारी हौसला अफजाई होगी और हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, आप सब बखूबी आगाह है कि इस वक्त सदर पाकिस्तान के ओहदे के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादियों की जानिब से इस वक्त आसिफ अली जरदारी नामजद हो चुके हैं, जो दूसरी बार सदर पाकिस्तान बनने जा रहे हैं। तो इस वक्त दूसरी जानिब जो हैं महमूद खान अचकज़ई जो हैं, वो तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से नामज़द सदारती उम्मीदवार हैं। वो भी इस वक्त वोट हासिल करने के लिए मुख्तलिफ सियासी जमातों से, मुख्तलिफ सियासी रहनुमाओं से वो बाकायदा जाकर अपील कर रहे हैं कि वो उनको वोट दे दें। सदर पाकिस्तान बनने के लिए आसिफ अली जरदारी भी बहुत ज़्यादा मुतहरिक हैं। तो एक बार फिर MKM पाकिस्तान से अपील की गई है, क्योंकि MKM पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो मामलात हैं वो ज़्यादा इस वक्त गंभीर हो चुके हैं वजारतों के मामले को लेकर, क्योंकि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून को ये चाह रही है कि वो MKM पाकिस्तान को हुकूमत का हिस्सा बनाने की ज़रूरत नहीं है, तो उनको ज़्यादा लिफ्ट ना करवा दें ताकि हम इसी तरह भी हुकूमत बना सकते हैं। तो ये तमाम गम गुस्सा MKM पाकिस्तान के अंदर पाया जा रहा है, तो वो वोट देने के लिए तैयार नहीं है सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी के नामज़द उम्मीदवार को। लेकिन आज बाकायदा सदारती इंतखाबात में वोट के मामले पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामज़द सदारती उम्मीदवार आसिफ अली जरदारी ने MKM पाकिस्तान के सरबराह खालिद मकबूल सिद्दीकी से बाकायदा वो राब्ता कर चुके हैं और उन्होंने बाकायदा वोट के लिए बाकायदा अपील की है कि आप हमें वोट दे दें, इंशाल्लाह मिलकर दीगर मामलों पर भी हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन वो वोट देंगे या नहीं देंगे, लेकिन ये तो चंद दिनों में ही पता चलेगा। लेकिन आज मुस्लिम लीग नून के साथ कुछ वजारतों पर बाकायदा इनका इत्तेफाक हो चुका है। अच्छा, ये कौन सी वजारतें हैं जिस पर आज इत्तेफाक हो चुका है, मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि आपसे कुछ देर पहले ज़राए का ये दावा है कि हुक्मरान जमात यानी मुस्लिम लीग नून और MKM के ख्वाहिश पर बाकायदा पोर्ट एंड शिपिंग और IT की वजारत देने पर बाकायदा हामी भर लिया है इस वक्त मुस्लिम लीग नून ने, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ये चाहती है कि वो MKM पाकिस्तान को भी साथ लेकर चले, पीपल्स पार्टी को भी साथ लेकर चले, ताकि कल को पीपल्स पार्टी कोई मामलात ख़राब कर लेती है तो कम से कम MKM तो उनका साथ ही होगी। तो वो चाहते हैं कि इनको भी साथ लेकर चले फॉर लॉन्ग टर्म। जो है मुस्लिम लीग नून का ये नैरेटिव है कि बिलखुसूस सिंध के अंदर जो है MKM की उनको ज़रूरत पड़ जाएगी, तो लिहाजा एतमाद होना बेहतर नहीं है, तो इसलिए वो साथ लेकर चलना चाहते हैं। तो आज दो वजारतें मैंने बता दिया कि पोर्ट एंड शिपिंग और IT की वजारत पर बाकायदा हामी भरी है। लेकिन अब से कुछ देर पहले यहाँ मीडिया के सामने जब हमने पार्लियामेंट के अंदर हमने पूछा MKM पाकिस्तान के जो कन्वीनर हैं उनसे, तो उनका इस हवाले से क्या कहना था नाज़रीन, आप सुनकर हैरान परेशान हो जाएंगे कि उन्होंने खालिद मकबूल सिद्दीकी ने गुफ्तगू करते हुए उनका क्या कहना था, ज़रा ये सुनिए। तो जो डिप्टी स्पीकर और प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब हुआ उसमें भरपूर साथ दिया।
کب آپ فیڈرل کیبنٹ کا حصہ بننے جا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے ابھی ان کو بھی ضرورت نہیں ہے ہماری نمبرز کے لحاظ سے، اور ہمیں بھی ضرورت نہیں. تو یہ جو آپ لوگوں نے معاہدہ کیا ہے اس کے لیے آئینی ترمیم چاہیے ہوگی، پیپلز پارٹی ساتھ دے گی؟ نہ بھی دے تو ہم نے تو حجت تمام کی ہے. تو آپ کو یقین ہے یہ گورنمنٹ چلے گی؟ چونکہ اس وقت بہت بڑے مسائل ہیں. مسائل ہیں، اگر انہوں نے ترجیحات کو ٹھیک کر لیا تو چلے گی. آپ کے پاس تو آ رہے ہیں بار بار، لیکن آپ لوگ کہہ رہے ہیں مان نہیں رہے. نہیں، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ 3 ترامیم کرا لیں، کم سے کم وعدہ ہی کر لیں، ارادہ کر لیں، پھر دیکھ لیں. 6 وزارتیں تو نہیں مانگی آپ نے، ایسے ہی کہا جا رہا ہے. ایک بھی نہیں مانی. تھینک یو. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، اب سے کچھ دیر پہلے پارلیمنٹ میں ہی پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہے بیرسٹر گوہر اور عمر ایوب دونوں یہاں پہنچ چکے تھے. تو ہم نے سوالات کیے، ان سے پوچھا کہ پارلیمنٹ کے اندر آپ لوگوں کا نیریٹو کیا ہوگا، کن معاملات کو لے کر آگے بڑھیں گے، کیا آپ ڈیمانڈ کر لیں گے. تو ان کا کہنا تھا کہ عمران خان سمیت جتنے بھی جو سیاسی قیدی ہیں ان کو جب تک رہا نہیں کیا جاتا ہے ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. ذرا سنیے ان کا مزید کیا کہنا تھا. وہ یہ بات ہے کہ آج چوتھا دن ہم آئیں گے اور روایتی تقریریں ہوگی. دیکھو، ایک اسمبلی کے ایک اجلاس پہ ڈیلی کے حساب سے 6.5 کروڑ روپے خرچ ہوتا ہے. پوری دنیا میں اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن، پرائم منسٹر کا الیکشن اور ممبران صاحبان کی اوت لینے میں 2 سے 3 گھنٹے لگتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ سارے خرچے کم کر سیاسی عدم استحکام کے لیے حکومت اپنی مدت پوری کر پائے گی. وہ تو وقت بتائے گا یہ مدت پوری کر پائے گی کہ نہیں. سر لیڈر آف دی اپوزیشن انشاءاللہ تعالیٰ آج ہو جائے گا. آج ہو جائے گا. آپ بنیں گے عمر ایوب صاحب؟ نہیں وہ پتہ چل جائے گا. عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی کو، شاہ محمود قریشی صاحب کو، چودھری پرویز الہی صاحب کو، یاسمین راشد صاحبہ کو، چودھری اجاز صاحب کو، میاں محمود الرشید صاحب کو، عالیہ حمزہ صاحبہ کو، ہماری خواتین پریزنرز کو، ہمارے مرد جو قیدی پابند سلاسل ہیں، ہمارے سروں کے تاج ہیں، ان ساروں کو باہر نکالیں، فی الفور کیسز ختم کریں جو جعلی بنے ہوئے ہیں، اور جو یہ باقی ہمارے ورکرز اور ہمساروں کے خلاف جو ہمارے لوگ روپوش ہیں، اسپیشلی فراز صاحب ہیں، مراد سعید صاحب ہیں، حماد اظہر صاحب ہیں، ان کو الاؤ کریں کہ آئیں اور اوپنلی وہ موو کر سکیں، اور جو ہمارا چوری کیا ہوا مینڈیٹ ہے وہ ہمیں واپس کیا جائے. اب آپ لوگوں کو ہم بتائیں گے کہ آج کی جو ٹاپ کی سب سے بڑی سٹوری ہے، جو تشویشناک خبر ہے کہ حکومت پاکستان کو، یا نئی جو حکومت بن رہی ہے اس کو آنے والے دنوں میں کن مشکلات کا، کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اس حوالے سے جو بڑی خبر اب سے کچھ دیر پہلے پہنچ چکی ہے ناظرین، IMF کی جانب سے ایک بہت بڑی خبر یہ سامنے آ چکی ہے. آج صدر وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی حلف برداری سے پہلے ہی IMF کا یہ ڈیمانڈ سامنے آ چکا ہے. اب ڈیمانڈ کیا ہے آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ آج IMF کی جانب سے حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ خوراک، ادویات اور پیٹرولیم مصنوعات اور اسٹیشنری سمیت متعدد اشیاء پر 18% GST جو ہے نافذ کرنے کا باقاعدہ حکم یہ سامنے آ چکا ہے. اور تفصیلات کے مطابق IMF نے FBR کو کئی درجن اشیاء کو جنرل سیلز ٹیکس کی 18% کی معیاری شرح پر لانے کی سفارش کی ہے، جن میں باقاعدہ غیر پروسیس شدہ خوراک، اسٹیشنری اشیاء خوردنوش، اور پھر اس میں ادویات ہیں، اور پھر اس کے علاوہ پیٹرولیم مصنوعات ہیں. ان تمام چیزوں پر 18% جو ہیں GST جو ہیں نافذ کرنے کے بارے میں باقاعدہ IMF کی جانب سے یہ حکم سامنے آ چکا ہے. اور IMF نے اندازہ لگایا ہے کہ GST کی شرح کو معقول بنانے سے مجموعی ملکی پیداوار GDP کا 1.3% موصول حاصل ہو سکتا ہے، جو قومی خزانے میں 13 ارب روپے کے برابر ہوگا. تو یہ IMF کی جانب سے اب سے کچھ دیر پہلے یہ ایک بہت بڑا ڈیمانڈ سامنے آ چکا ہے. اگر IMF کا یہ ڈیمانڈ پورا کیا جاتا ہے، خیر پاکستان کو یہ ڈیمانڈ تو ہر صورت پورا کرنا پڑے گا. اگر ڈیمانڈ پورا نہیں کیا جاتا ہے تو اگلا قسط کسی صورت جاری ہی نہیں ہو سکتا ہے. اگر ڈیمانڈ پورا کر لیتے ہیں تو مزید مہنگائی میں اضافہ ہوگا. آلریڈی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اسی ماہ میں نگراں حکومت سے 2 بار پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے. تو اگر ایک بار پھر دوبارہ اضافہ کیا جاتا ہے تو اس سے عوام کے اوپر بہت بڑا ایک بوجھ بڑھے گا، اور اس سے آنے والے دنوں میں احتجاجی مظاہروں میں شدت اختیار کی جا سکتی ہے. ادویات کی بات کی جائے تو ادویات کی قیمتوں میں بھی بہتاشا اضافہ ہو چکا ہے. اگر یہ مان کر لیتے ہیں تو عوام کے اوپر ایک بہت بڑا بھاری ایک بوجھ ہوگا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.